बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन साहब, मैं पेशावर पर भी बात करूंगा, लेकिन पहली बात मैं आपसे करना चाहता हूं। आपने मुश्ताक साहब को और पूरे हाउस को नसीहत की कि रूल्स के मुताबिक आप लोग इश्यूज को उठा लें। पेशावर के वाक़े के फ़ौरन बाद 27 तारीख को मैंने तहरीक इल्तिवा जमा किया है और जनाब काकड़ साहब ने भी जमा किया है। मैं पूछना चाहता हूं, आपके अपने दफ्तर में, सेक्रेटरीट में अगर इंसाफ नहीं है, अदल नहीं है, शफाफियत नहीं है, तो आप मुझे बताएं हम कौम को कैसे लीड कर सकते हैं। आप कहते हैं कि अब कानून के मुताबिक आए। मैंने 27 तारीख को फौरी तौर पर तहरीक इल्तिवा जमा किया है पेशावर के वाक़े पर, और उस्मान काकड़ भी बता रहे हैं कि मैंने भी जमा किया है, लेकिन आज आपके एजेंडे पर वही होना चाहिए था। एक बात जनाब चेयरमैन साहब, मैं समझ रहा था कि जनाब शबली साहब का ताल्लुक पेशावर और कोहाट से है, KPK से है। मैं और शबली साहब दोनों KPK से मेंबर है, और जब उन्होंने सुबह फरमाया कि मैं अहम इशू पर बात करना चाहता हूं, मुझे 100% यकीन था कि वो पेशावर ही से अपनी बात का आगाज करेंगे, इसलिए कि पाकिस्तान में इस वक्त इससे बड़ा वाकया नहीं है। लेकिन मुझे हैरानगी हुई कि उन्होंने पेशावर की बजाय गुजरांवाला से अपनी बात का आगाज किया। इसका मतलब यही है कि उन्होंने गुजरांवाला के दर्द को तो महसूस किया है, पेशावर के दर्द को वो महसूस अब भी नहीं कर रहे। जनाब चेयरमैन साहब, मैं बहैसियत सेनेटर और मेरे साथ मुश्ताक साहब, हम दोनों कल पेशावर में रहे, इस मदरसे में रहे, हॉस्पिटल में गए, उन शहीदों के वारिसीन से मिले, जख्मियों की आयादत की। मुझे बेइंतहा अफसोस हुआ कि हमारे मालूम करने पर उन्होंने बताया कि यह वाकया चेयरमैन साहब अचानक नहीं हुआ है, इसलिए कि इंटेलिजेंस इदारों ने इस मदरसे के तलबा को और असातिज़ा को 3 दिन पहले बताया था कि तुम्हारे ऊपर एक हमला होने वाला है। अब सवाल यह है, हुकूमत से सवाल है, वफाक से भी, सूबाई हुकूमत से भी, IGP से भी, वजीर आला से भी, गवर्नर से भी, सदर से भी, वजीर आजम से भी, कि इसी शहर में आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या हुआ था और वो भी इसी तरह इस नौयत का वाक़या था। क्या हुकूमत का फर्ज नहीं था कि फौरी तौर पर वहां इस मदरसे को, मस्जिद को, और ये दीर कॉलोनी है, बिल्कुल आबादी के दरमियान यह इदारा मौजूद है, इनको सिक्योरिटी फराहम करती। मेरी हुकूमत ने इस तरह कोई इक़दाम नहीं किया, और वाक़या के बाद जब मैं और मुश्ताक साहब कल वहां गए, वहां तलबा बेचारे खड़े थे, अपने ढंडे के साथ खड़े थे और कह रहे थे कि एक एक ने आना है कि हम तलाशी ले ले। क्या इस मस्जिद में इतने बड़े वाक़या के बाद हमारी पुलिस का, हमारे इदारों का फर्ज नहीं था कि उसके बाद कोई और वाक़या होने से पहले ये लोग वहां सिक्योरिटी फराहम करते? हुकूमत ने बेइंतहा गैर संजीदगी का सबूत दिया है और अब भी दे रही है। अतौर इमाम साहब जो चीख रहे हैं कि जो आर्मी पब्लिक स्कूल में वाक़या हुआ, तो मैं खुद गवाह हूं कि तीसरे दिन मुल्क के वजीर आजम ने तमाम सियासी जमातों को, आर्मी चीफ को, तमाम इदारों के सरबराहान को पेशावर में बुलाया। हजारहां इख्तिलाफात, सियासी फैसलों और आपस में झगड़ों के बावजूद भी हम सब उनके कहने पर पेशावर पहुंच गए और एक नेशनल एक्शन प्लान तरतीब दिया गया, और उस नेशनल एक्शन प्लान के नतीजे में पाकिस्तान में अमन रहा। लेकिन शबली साहब जाना नहीं है, मैं तो आपसे पूछना चाहता हूं, आपने जाना नहीं है, बैठना है, मेरे सवालात का जवाब देना है। मैंने आपको छोड़ना नहीं है, इधर बैठना है। आपका मैं एहतराम करता हूं, लेकिन 2 दिनों से आपके रवैये में तब्दीली आई है, लगता है कि आपको भी कुछ रंग चढ़ गया है। लेकिन मैं यही कहना चाहता हूं कि आप संजीदगी का मुजाहरा करें,
ہم سب پاکستانی ہیں، یہ ہم سب کے بچے ہیں، یہ پاکستانی بچے ہیں۔ اہم ایشو یہی تھا کہ وہ جو وارثین ہیں وہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ ہم کس کے ہاتھوں پر اپنے بچوں کا خون تلاش کرے۔ جناب چیئرمین صاحب، میں آپ سے عرض کرتا ہوں، میں کل چک درہ سے آیا ہوں، 22 سال کی بچی حریمہ شاہ اغوا ہو گئی ہے۔ 5 دن بعد رونے دھونے کے بعد حکومت کچھ نہیں کر سکی، بالآخر عوام نے خود تلاش شروع کیا تو ایک پہاڑی سے 2.5 سالہ حریمہ بچی کی لاش وہ برآمد ہو گئی۔ رونے دھونے کے علاوہ ہمارے ساتھ اور کوئی چیز نہیں ہے۔ اہم ایشو یہی ہے کہ ہمارے فاطمہ بیٹی، ہمارے زینب بیٹی، ہمارے کراچی کا مولانا عادل، ہمارے کوئٹہ کے بے گناہ شہری یہ مر رہے ہیں۔ ملک میں آگ لگی ہے، شاید آپ لوگوں کو ان ایئر کنڈیشن حالوں میں حالات کا اندازہ نہیں ہے۔ خدا کی قسم چیئرمین صاحب، لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ ختم ہو گئے ہیں۔ جن لوگوں نے ووٹ دیا تھا اس پارٹی کو وہ بھی پریشان ہیں، جنہوں نے نہیں دیا تھا وہ بھی پریشان ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ وہاں مسجد جل گئی، وہاں قرآن کریم جلائے گئے، وہاں مشکات شریف بہت مقدس کتاب ہے وہ جلائی گئی، وہاں خون کے دھبے موجود ہے، اور اس وقت پشاور میں ایک زبردست خوف موجود ہے۔ جناب چیئرمین صاحب دیکھیے، باہر کی دنیا میں اگر کسی بلی اور کتے کے ساتھ بھی واقعہ ہوتا ہے، پوری سول سوسائٹی اور سرکاری ادارے الرٹ ہو جاتے ہیں، لیکن رات گئے تک وہاں نہ وزیر اعظم تشریف لے گئے ہیں۔ جناب چیئرمین، وزیر اعظم تو خیر پھر بھی اسلام آباد میں وہ جو چند قدم کے فاصلے پر وزیر اعلیٰ ہے وہ بھی نہیں گئے ہیں، حتیٰ کہ اس علاقے کا ایم این اے اور ایم پی اے بھی وہاں نہیں گئے۔ میں نے پوچھا کیوں نہیں گئے، بتایا کہ لوگوں کے غصے کی وجہ سے وہ سامنا نہیں کر سکتے۔ آج غصہ نہ ہو تو کل آپ نے جانا ہے، یہی ہاتھ تمہارے گریبان میں ہوں گے۔ میں تجویز بھی دینا چاہتا ہوں، اور تجویز یہی ہے کہ آپ کا مقابلہ اس وقت اپوزیشن کے ساتھ ہے، لیکن خدا کے لیے اس اپوزیشن کے ساتھ لڑنے کی بجائے اب دہشت گردوں کے ساتھ لڑے، غربت کے ساتھ لڑے، مہنگائی کے ساتھ لڑے، بے روزگاری کے ساتھ لڑے، اور جن درندوں نے ہمارے سینکڑوں بچوں کو اغوا کیا اور بدکاری کے بعد اس کو قتل کیا، درگور کیا، ان کے ساتھ لڑنے کا اعلان کرے۔ یہ آپ کا بیانیہ اب چلنے والا نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ انڈیا کے خبروں کو دیکھے، شبلی صاحب آپ انڈیا کے چینل کو نہ دیکھے، آپ پاکستانی چینل کو دیکھے، یہاں کے اخبارات کو دیکھے، یہاں کے سوشل میڈیا کو دیکھے، تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ عوام کیا چاہتے ہیں۔ اس لیے جناب چیئرمین صاحب، میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں، لیکن آج کی خبر بہت زیادہ افسوسناک ہے کہ جنوبی ایشیا میں اس وقت سب سے زیادہ مہنگائی پاکستان میں ہے۔ آخر کیوں؟ یا اپوزیشن کی وجہ سے، یا تمہاری نااہلی نالاقی اور غلط فیصلوں کی وجہ سے ہے؟ جناب چیئرمین صاحب، میں حکومت سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں جواب دے کہ اس واقعے میں کون ملوث ہے، قوم کو اعتماد میں لے لے کہ 3 دن بعد جب آپ لوگوں کو پتہ چلا، آپ نے کیوں ہمارے بچوں کو سیکیورٹی مہیا نہیں کی، اور یہاں ایک مفتی صاحب کا فتویٰ موجود ہے، وفاقی منسٹر ہے، کہ جب تک کسی مقتول کا قاتل گرفتار نہ ہو اس وقت تک حکومت ہی کو قاتل سمجھا جائے۔ لہٰذا جب تک آپ گرفتاریاں نہیں کرتے، مجرموں کو سزا نہیں دیتے، وارثین کی تسلی نہیں ہوتی، تو ہم تو حکومت ہی کو ذمہ دار سمجھیں گے۔ بہت شکریہ۔ تھینک یو سیاد صاحب۔